कैसे हैं, कितना खून है जो जमीन में चूसने के बाद गुलशन भी नहीं बनी है, और उसके बाद ये बेशर्म उम्मत हो जाती है कि ये जश्न मनाती है कि ये 14 अगस्त को हमारी माँ और बहनों की आबरू बर्बाद की गई थी। आज ये बेगानी हो गई है, हर चीज होती है लेकिन ईमान की बात नहीं उठेगी। वही बात, इसलिए आओ कि तौबा करें, कब इसके कि हाथ ढलक जाए, आंखें पथरा कर जाए और पैर फिर ये बाज न उठा पाए। इससे पहले आओ तौबा करें कि मालिक हर बात से तौबा और शिर्क से सबसे पहले तौबा। उसके बाद जहाँ अल्लाह तौफीक दे अल्लाह के सामने झुक जाओ। अल्लाह के नबी सब जो करते थे, रातों को वो रोते थे, चांदी तर हो जाती थी, माथा टेक देते थे जमीन के ऊपर, अल्लाह को पुकारते थे। जब कहीं अल्लाह की ये जो लानत बरस रही है, जो ऊपर से आग बरस रही है, अंगारे नाजिल हो रहे हैं, तब ये थमेंगे और आहिस्ता आहिस्ता परवरदिगार की रहमत बरसेगी, शबनम बरसेगी, रहमत की शबनम। और मालिक यही फरमाता है, वल्लहु अन्ना अहलल कुरा आमनू वत्तकू लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्द। अगर ये दुनिया वाले, बस्तियों वाले अल्लाह पर ईमान ले आते, उसका तकवा अख्तियार करते, तो जमीन और आसमान के खजाने हम उड़ेल देते। वलाकिन कज़्ज़बू, लेकिन इन जालिमों ने इकरार किया ला इलाहा इल्लल्लाह और दोगले साबित हुए। अल्लाह के साथ कभी अली रज़ी अल्लाह तआला को पुकारते हैं, कभी हाल ये है कि 11वीं वाले को शाबाश का नारा लगाते हैं, कभी इनका हाल ये है कि अल्लाह गोद भरे नाम रखते हैं अली बख्शे, कभी अल्लाह इनको कोई बरकत दे रोजगार में तो ये 11वीं और 12वीं करते हैं। अल्लाह को हर हाल हर जगह गाली दी जा रही है, फिर अल्लाह है हमें कैसे बरसाएगा। एक ही चीज है, ये कब्रों रास्तानों में ये जो बुत है, ये खड़े बुत है हिंदू, ये खड़े बुत हिंदुओं के होते, ये बड़े बुत है। बात वही है, हिंदुओं का गणेश अगर खड़ा है तो ये जो हमारा मुसलमानों का है ये बड़ा है। हिंदू और मुसलमानों में आज कोई फर्क नहीं। यही जवाहरलाल के बाप मोतीलाल नेहरू ने जब उसने अजमेर का उर्स देखा है और देखा ऐसा ही सब कुछ वही करते हैं, उसने ऐलान किया था। इससे पहले मेरा ख्याल था कि हिंदू और मुसलमान एक नहीं हो सकते, लेकिन जो मैंने देखा है अजमेर में तो मैं कहता हूँ नहीं, मेरा ख्याल गलत था। हिंदू मुसलमान में कोई फर्क नहीं, सिर्फ नाम का फर्क है। और आज वो और ज्यादा तेज हो गया। पाकिस्तान की आजादी के बाद आजादी मिल गई है कि शिर्क और अल्लाह की जो नाफरमानी में और आगे बढ़ जाओ। अल्लाह डरो, अपनों को, अपने बाल बच्चों को, कौम को, दुनिया वालों को अल्लाह के गज़ब से दुनिया में और आखिरत की वो आग जो चिमट जाएगी तो न छोड़ेगी। अल्लाह मुझे भी बचाए परवरदिगार उस बदअंजामी से और सारे सुनने वालों को महफूज करे। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी कौम के लोगों, ये डॉक्टर मुसद्दुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह की आवाज़ है। इस अंधेरे में सिर्फ एक शमा रोशन है। यकीन कीजिए, जो आलम दीन, मोहिद आलम दीन कौम के अंदर आके, ये बाज़ार की दावत है, बाज़ार में खड़ा होकर उन्होंने दावत दी है। बताइए कोई और आलम दीन ऐसा है जो बाज़ार में निकल कर इस तरह लोगों को अल्लाह की तरफ बुला रहा हो? कोई नहीं है। बड़े बड़े आए हैं, मौदूदी साहब आए हैं, डॉक्टर इसरार आए हैं, उसके बाद आगे ये तारिक जमील, तकी उस्मानी और खादम हुसैन रिजवी और कितने और हैं बड़े बड़े मुकर्रर, लेकिन बाज़ार में नहीं आते हैं। बस सिर्फ स्टेजों पर इनकी तकरीरें होती हैं। लेकिन और स्टेजों पर भी अगर कोई बात अल्लाह की बताएं तो वहाँ भी शिर्क को मिला के ये पेश करते हैं। दवा लाए हैं, जहर मिला के लाते हैं। तो अल्लाह के बंदो, ये खालिस पुकार है, तौहीद की पुकार है, रद्द शिर्क की पुकार है, कुफ्र बित्तागूत की पुकार है। इसके ऊपर कान धरो और इसके ज़रिए इनकलाब आएगा, इसके ज़रिए तब्दीली आएगी सही मानों में। बाकी ये जो फरेबगार आते हैं, हर दौर के आते रहते हैं। डॉक्टर साहब तो 86 में फौत हो गए थे, 1986 में, लेकिन उससे पहले वो जो 9 सितारे गठे हुए थे, डॉक्टर साहब उनको 9 गुंडे कहा करते थे कि 9 गुंडे आए हैं और 10वां जो इनके ऊपर हैवी है ये भुट्टो है। तो अल्लाह के बंदो, सारे के सारे ये कौम के जो लीडर हैं, ये तुम्हें शिर्क के इंजेक्शन दे के तुम्हें जहन्नम की आग का ईंधन बना रहे हैं। अल्लाह के बंदो, इनकी दुनिया की खातिर अपनी दुनिया और आखिरत बर्बाद कर रहे हो। लिहाजा अगर ज़रा सा भी तुम्हारे अंदर होश है, ज़रा सा भी सही मानों में तुम आज़ादी हासिल करना चाहते हो, आज़ादी ये होती है कि इंसान इंसानों की ग़ुलामी से अल्लाह की ग़ुलामी, अल्लाह की बंदगी की तरफ आ जाए। तो ये तो बात अब साबित हो गई है, 75 साल से तुम आज़ाद नहीं हो। ये जो 14 अगस्त को ग़ुलामी का जश्न मनाते हो, ये आज़ादी का जश्न नहीं है। तो ये तो चीज़ साबित हो गई है। उसके बाद फिर अब फरेबकार दिया जा रहा है कि अब मैं तुम्हें आज़ाद कराऊंगा। तो आज़ाद किस तरह कराओगे? ये उर्स और मेले इसी तरह चलते रहेंगे, ये दरगाहें इसी तरह सजी रहेंगी, चादरें चढ़ती रहेंगी, ये दाता हैं, ये दस्तगीर हैं, ये मुश्किल कशा हैं, ये हाजत रवा हैं।
تو اللہ کے بندو بتاؤ کہاں گئی تمہاری آزادی؟ ایک غلامی سے نکل کر پھر دوسری غلامی کے اندر آ جاؤ گے، پھر تمہیں یہ لٹیرے آئے ہیں، نیا جال لے کے آئے ہیں اور تمہیں سبز باغ دکھاتے ہیں اور پھر آنکھیں بند کر کے تم ان کے پیچھے دوڑنا شروع ہو جاتے ہو۔ اللہ کے بندو تم 1000 سال بھی اسی طرح کرتے رہو گے، تم آزاد نہیں ہو سکتے ہو تم صحیح معنوں میں۔ اور بالفرض میں یہ بھی کہتا ہوں، بالفرض تم یہ کسی بے حق کرک کو پوری دنیا کو فتح کر لو، پوری دنیا سے زیادہ پاکستان کو خوشحال بنا دو اور فلاحی ریاست بنا دو اور ایمان عقیدے کی بات نہیں کرو گے اور شرک کے ساتھ اسی طرح ڈٹے رہو گے، اللہ کے بندوں کو داتا دستگیر مشکل کے شاہ حاجت روا، ان کے رکوع اور سجدے ثابت کرو گے اور ان کے نام کی نظر و نیازیں کرو گے، 11ویں اور 12ویں کرو گے، ان کے قبوں کو سجاؤ گے، ہرے اور سبز اور پیلے گنبد کی پوجا کرو گے، تو یاد رکھو مرنے کے ساتھ آگ میں اتر جاؤ گے، چاہے تم صدر صاحب ہو، چاہے جنرل صاحب ہو، چاہے کرنل صاحب ہو، اور چاہے سیاسی لیڈر ہو، قائد اور قائد ملت اور قائد اعظم کے القاب قوم تمہیں دے، لیکن وہاں تم اللہ کے عذاب کے اندر چلے جاؤ گے ایمان نہ ہونے کی وجہ سے یا ایمان کی دعوت نہ اٹھانے کی وجہ سے۔ لہذا کچھ عقل کے ہوش لو، اللہ کے بندو توبہ کرو، جیسا ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں بھی توبہ کرتا ہوں، میرے پیارے بھائی ہر بات سے توبہ کرتے ہیں، مالک بھول ہوئی ہے جو بھی اس سے پہلے نادانی میں ہوئی ہے یا دانستہ بھی ہوتے رہے ہیں، گناہ مالک معاف کر دے، سارے گناہ معاف کر دے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ شرک سے توبہ میرے مالک، ہم جو اللہ کے علاوہ میرے مالک جو تجھے چھوڑ کر ہم یا رسول مدد اور یا علی مدد کی کبھی نعرے لگا دیتے تھے، یا بری کر کھری اور پھر بابا صاحب سبحان اور ریڈی والی سرکار اور فلاں جگہ اور فلاں کے صدقے اور پنجتن پاک کے صدقے اور پھر یہ جو ان کے رکوع اور سجدے ثابت کرنا، اس طرح کی جتنی، اور پھر جمہوریت کے مشرکانہ نظام میں ہم جو کبھی اگر رہے ہیں، مالک سارے گناہ معاف کر دے، تو مالک ہے، تو بہت بڑا معاف کرنے والا، اور خلوص کے ساتھ جو توبہ کر کے آئے اللہ کی طرف، اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں کے اندر بدلی کر دیتا ہے۔ یہ دعوت اللہ کے بندوں، میرے پیارے بھائیوں، جو یہ دعوت اٹھا رہے ہیں وہ میرے بھائی ہیں، وہ سواری کریں امرکات تھامیں، اور جو یہ دعوت نہ پیش کریں یا اس کے راستے میں رکاوٹیں ڈالیں یا اس کا راستہ بدلی کرنے کے بعد پھر وہ نبیوں ولیوں کو سجدے ثابت کرنا شروع کر دیں، پھر مزاروں کو پجوانا شروع کر دیں یا انبیاء کے اوپر الزامات لگائیں کہ وہ بھی ایسے ہی تھے، جب یہ خود مشرک بنے تو انہوں نے اپنے انبیاء اور صلحاء کو جو اصلی تھے کہتے ہیں وہ بھی ایسے ہی تھے، اور قرآن کی آیات پڑھتے ہیں خالص اپنی دنیا کی وجہ سے، اپنے اقتدار کی وجہ سے، اپنے اس جھوٹے پروپیگنڈے جو کرتے ہیں اور کہتے ہیں حق اور باطل کی جنگ ہے، جمہوریت کی جنگ کہتے ہیں حق اور باطل کی جنگ ہے۔ بھائی تم حق کو مانتے ہی نہیں ہو، یہ باطل ٹکرا رہے ہیں آپس میں، کبھی حق اور باطل، حق کی دعوت اٹھی نہیں ہے، کہیں بھی جنگ تھی، اگر وہ افغانستان کی بھی جنگ تھی تو حق اور باطل کی نہیں بلکہ قومیت کی جنگ تھی، اپنے ملک کی جنگ لڑ رہی ہے، کشمیر میں جنگ ہو رہی ہے، قومیت کی جنگ ہو رہی ہے، اپنے علاقے کی جنگ ہو رہی ہے، تاکہ 71 کی شکست بھی حق اور باطل کا معاملہ نہیں تھا، یہ دو قومیں آپس میں ٹکرائی ہیں، مورتی کا پجاری اور قبر کا پجاری آپس میں ٹکرائے ہیں، اور چاہے 65 کا معاملہ ہو، سارا یہی معاملہ ہے، حق اور باطل کی جنگ اس وقت ہوگی جب توحید کی آواز اٹھے گی، اور پھر پتہ چلے گا حق کے ساتھ کون کھڑے ہونے والے ہیں اور باطل کے ساتھ کون جا کے ملنے والے ہیں۔ الحمدللہ میں حق کے ساتھ کھڑا ہوں، اور گزشتہ 37 سال سے یہ بات میرے دماغ کے اندر اتر گئی ہے کہ کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی جب تک عقیدے کی تبدیلی نہیں آئے گی، اور کوئی خیر نہیں آ سکتی ہے جب تک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ نہیں اختیار کیا جائے گا، صحابہ کرام کا طریقہ نہیں اختیار کیا جائے گا، مدینہ ریاست سوال ہی پیدا نہیں ہوتی ہے۔ یہ بہت بڑا فریب ہے یہ لوگ تم آپ کو دے رہے ہیں، قوم کو، خاص کر عمران خان صاحب اور دوسرے فضل الرحمان، سارے ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں، آپس میں ان کے لڑائی جھگڑے ہیں اور دین کا نام لیتے ہیں، آڑ لیتے ہیں لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے۔ تو اللہ کے بندوں ان کے فریب میں نہ آؤ، ان کے ساتھ تمہیں ہمیشہ کی آگ کے اندر رہنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ اس خوفناک انجام سے اپنی پناہ میں رکھے۔